अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में पाकिस्तान एयर फोर्स के लिए मजीद जेट-एंड-सी तैयारों के हसूल की खबर पर बात करेंगे। इराक की तुर्क एयर डिफेंस सिस्टम एक्विजिशन, मिस्र को मजीद रफाल फाइटर एयरक्राफ्ट की डिलीवरी समेत दीगर अहम बैनुल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, पाकिस्तान एयर फोर्स के सीनियर ऑफिशियल ने हाल ही में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पाक फिजाइया की जानिब से मजीद जेट-एंड-सी तैयारों की एक्विजिशन का इंकशाफ किया है। ख्याल रहे कि पाक फिजाइया इस वक्त 20 जेट-एंड-सी फाइटर एयरक्राफ्ट इस्तेमाल कर रही है। ताहम पाक फिजाइया के सीनियर ऑफिशियल का कहना था कि एयरफोर्स की जानिब से मजीद जेट-एंड-सी तैयारे भी हासिल किए जाएंगे। फ्रेंड्स, अब से हम तकरीबन 2 साल पहले अपनी इस वीडियो में इस बात का इंकशाफ कर चुके हैं कि पाक फिजाइया की जानिब से मुमकिना तौर पर मजीद जेट-एंड-सी फाइटर एयरक्राफ्ट हासिल किए जा सकते हैं। ताहम वाज़ेह रहे कि आज सुबह से सोशल मीडिया पर सामने आने वाली फुटेज को लेकर जो नए बैच के दावे किए गए हैं वो दुरुस्त नहीं है और पाकिस्तान एयरफोर्स को अभी नए बैच के तैयारे डिलीवर नहीं हुए। लिहाजा सुबह से सोशल मीडिया पर सामने आने वाली इस फुटेज को लेकर नए बैच के दावे महज के आसाराइयां हैं और पाकिस्तान एयरफोर्स इस वक्त इब्तदाई बैच के जेट-एंड-सी तैयारे ही इस्तेमाल कर रही है और पाक फिजाइया की जानिब से ना तो मजीद जेट-एंड-सी तैयारे के कोई नंबर डिस्क्लोज किए गए हैं और ना ही इस सिलसिले में किसी किस्म की कोई डिलीवरीज हुई हैं। अगर आप जेट एंड फाइटर एयरक्राफ्ट की डेवलपमेंट हिस्ट्री, इसके तमाम तर वेरिएंट्स और इसके वेपन्स के बारे में तफसीलात जानना चाहते हैं तो इस टॉपिक पर कम्प्रिहेंसिव वीडियो का लिंक आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। इराक के बारे में इतलात है कि उसने तुर्क कंपनी असलसान के तैयार करदा कोरकुत एयर डिफेंस सिस्टम को अक्वायर किया है। कोरकुत सिस्टम, जिसको खास तौर पर इवॉल्विंग यूएवी थ्रेट्स के खिलाफ काउंटर यूएवी सिस्टम के तौर पर मुतारिफ कराए गए हैं, ये 25 मिलीमीटर की कैनन इस्तेमाल करते हुए कई तरह के मिनी माइक्रो ड्रोन्स को डिटेक्ट, ट्रैक और इंटरसेप्ट कर सकता है। इस सिस्टम की मैक्सिमम रेंज 4 किलोमीटर बताई गई है, जबकि ये 70 किलोमीटर दूर अपने रडार से मुख्तलिफ नोयत के थ्रेट्स को डिटेक्ट कर सकता है। ये ड्रोन मौजूदा और इवॉल्विंग ड्रोन थ्रेट्स के खिलाफ कारआमद है। हाई रेट ऑफ फायर की बदौलत ये एंटी ड्रोन सिस्टम मौजूदा और इवॉल्विंग ड्रोन थ्रेट्स के खिलाफ खासा कारआमद करार दिया जाता है। जबकि इराक, जिसने हाल ही में साउथ कोरिया से मीडियम रेंज सरफेस टू एयर मिसाइल सिस्टम्स एक्वायर किए हैं, वहीं हालिया दिनों में इस खित्ते में होने वाली जंगों और ड्रोन थ्रेट्स को पेश नजर रखते हुए इराक की जानिब से इवॉल्विंग ड्रोन थ्रेट्स के खिलाफ इस सिस्टम को कंसीडर किया गया है। असलसान की जानिब से कोरकुत के नए सिस्टम, जिसमें 25 मिलीमीटर की कैनन का इस्तेमाल किया जा रहा है और इसमें प्रोग्रामेबल एटम एयरबस्ट मिनीशन का इस्तेमाल किया जाता है, उसको भी बाकायदा साहा 2026 दिफाई नुमाइश के दौरान प्रेजेंट किया गया था। फ्रांस को डसू एविएशन की जानिब से मजीद रफाल फाइटर जेट्स डिलीवर कर दिए गए हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हालिया 3 ट्विन सीट रफाल फाइटर जेट मिस्र को मई 2021 में तय पाने वाली डील के तहत डिलीवर किए गए हैं, जिसके तहत मिस्र ने टोटल 30 रफाल फाइटर जेट्स फ्रांस से ऑर्डर किए थे। ख्याल रहे कि मिस्र पहले ही 24 रफाल फाइटर जेट डसू एविएशन से एक्वायर करने वाला पहला बैनुल-अक़वामी कस्टमर है, जिसने 2015 में 24 रफाल फाइटर जेट ऑर्डर किए थे और ये इस वक्त इजिप्शियन एयरफोर्स की सर्विस में सर्व कर रहे हैं। ताम हालिया ट्विन सीट 3 एयरक्राफ्ट मई 2021 में तय पाने वाली डील के तहत डिलीवर किए गए हैं, जो दरअसल मिस्र की फॉलो ऑन ऑर्डर के सिलसिले में प्रोवाइड किए जाने वाले एयरक्राफ्ट हैं। इससे पहले कुछ यूनिट्स सिंगल सीट भी इजिप्ट को डिलीवर किए जा चुके हैं। याद रहे कि मिस्र की जानिब से फरवरी 2015 में तय पाने वाली डील के तहत फ्रांस से टोटल 24 रफाल फाइटर जेट और फ्रेम फ्रिगेट्स के अलावा ट्रेनिंग, मुतलका स्पोर्ट और वेपन्स भी हासिल किए गए थे, जिसकी उस वक्त मालियत $5.9 अरब से लेकर $6 अरब बताई गई थी। ताहम 2021 में ऑर्डर किए जाने वाले इन 30 रफाल फाइटर जेट की मालियत $4.5 अरब बताई जाती है। इस डील में भी MBDA से मुख्तलिफ वेपन सिस्टम्स भी हासिल किए जा रहे हैं। इंडिया में लोकली असेंबल किए जाने वाले एयरबस के C295 ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट को बहुत जल्द रोल आउट कर दिया जाएगा। इंडिया ने $2.5 अरब की लागत से एयरबस के साथ 2021 में 56 C295 तैयारों को ऑर्डर किया था, जो उसकी एयरफोर्स में 60 की दिहाई से सर्व करने वाले हाकर तैयारों को रिप्लेस करेगा। स्पेनिश फर्म की जानिब से इब्तदाई 16 तैयारे पहले ही इंडिया को डिलीवर किए जा चुके हैं, जबकि मजीद 40 तैयारे स्पेनिश एयरबस की जानिब से लोकली इंडिया में टाटा एडवांस सिस्टम्स की कोलैबोरेशन के साथ असेंबल किए जाने हैं। इसी सिलसिले में पहला तैयारा
جس کو مقامی سطح پر اسمبل کیا گیا ہے اسے بہت جلد رول آؤٹ کر دیا جائے گا۔ C-295 70 پرسنل کو اکاموڈیٹ کر سکتا ہے، جبکہ اس میں ٹوٹل 9250 کلو گرام کی پے لوڈ کیپیسٹی موجود ہے۔ اس کو پراٹ اینڈ وٹنی کے ٹوئن ٹربو پراپ انجن سے پاورڈ کیا گیا ہے، جبکہ اس طیارے کی میکسیمم رینج 5000 کلومیٹر اور یہ 30,000 فیٹ کی بلندی پر پرواز کر سکتا ہے۔ ناروے کی حکومت نے ملائیشیا کو کونگسبرگ کے تیار کردہ نیول اسٹرائک میزائل کی فروخت کو کینسل کرنے کا دفاع کیا ہے۔ ناروے کی فارن منسٹری کی جانب سے جمعے کے روز اس بات کا اظہار کیا گیا ہے کہ حکومت کی جانب سے NSM میزائل کے فروخت کی ایکسپورٹ لائسنس کینسل کیے جانے کی بنیادی وجہ اس قسم کے سوفسٹیکیٹڈ سسٹم صرف ناروے کے قریبی اتحادیوں کو فروخت کرنا قرار دیا گیا ہے، اور ناروے کی حکومت کا یہ کہنا ہے کہ وہ اس قسم کی سینسٹیو ٹیکنالوجی ملائیشیا کو فروخت نہیں کر سکتا۔ خیال رہے کہ ملائیشیا نے 2018 میں طے پانے والی اس ڈیل کے تحت پہلے ہی 95% کانٹریکٹ اماؤنٹ پے کر دی ہے، جبکہ ملائیشین حکام کا کہنا ہے کہ اس نے 2018 سے لے کر آنورڈ اس کانٹریکٹ سے متعلق تمام طرح کی اوبلیگیشنز کو پہلے ہی فلفل کیا ہے۔ خیال رہے کہ کونگسبرگ کا تیار کردہ نیول اسٹرائک میزائل ایک سب سونک میزائل ہے جو بوتھ سی اینڈ لینڈ ٹارگٹس کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے، اور اس وقت کئی یورپی اتحادی اور امریکہ بھی اس میزائل کا استعمال کر رہے ہیں۔ اس میزائل میں سی اسکیمنگ کیپیبلٹی اور آٹونومس ٹارگٹ ریکگنیشن جیسی کیپیبلٹیز کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ تاہم ریسنٹ اطلاعات کے مطابق ناروے کی حکومت کی جانب سے اس میزائل کی ملائیشیا کو فروخت کو کینسل کر دیا گیا ہے۔ ساؤتھ کوریا کے KF-21 4.5 جنریشن فائٹر ایئر کرافٹ کے بلاک 2 ورژن، جس کو مکمل 5th جنریشن پلیٹ فارم کے طور پر تیار کیا جانا ہے، اس کی پروڈکشن تاخیر کا شکار ہو سکتی ہے۔ ساؤتھ کوریا کی ڈیفنس ایکوزیشن پروگرام ایڈمنسٹریشن نے اس پروگرام پر بڑھتی کاسٹ کو لے کر یہ فیصلہ کیا ہے کہ KF-21 کے بلاک 2 کی پروڈکشن شاید تاخیر کا شکار ہو جائے۔ خیال رہے کہ انیشیل روڈ میپ کے مطابق 40 KF-21 بلاک 1 ایئر کرافٹ 2028 تک پروڈکشن کے لیے پلانڈ ہے، جبکہ بلاک 2 جس کے لیے ٹوٹل 80 طیارے ایکوائر کیے جانے ہیں، اس کی پروڈکشن 2032 کے لیے ابتدائی طور پر پلان کی گئی تھی۔ تاہم بڑھتی پروگرام کاسٹ کو لے کر ساؤتھ کوریا کی DAPA کا کہنا ہے کہ شاید یہ پروڈکشن التوا کا شکار ہو جائے۔ ادھر KF-21 کے بلاک 1 ورژن، جس کو حال ہی میں باقاعدہ ساؤتھ کورین ایئر فورس کے حوالے کیا گیا تھا، اس کو ابتدائی آپریشنل کیپیبلٹی کا گرین سگنل دے دیا گیا ہے، اور یہ بہت جلد ساؤتھ کوریا کی سروس میں فارملی انڈکٹ اور استعمال کیا جائے گا۔ راکٹسان کی جانب سے ایمبوش سسٹم کو باقاعدہ آپریشنل قرار دے دیا گیا ہے۔ حال ہی میں سرٹ اینٹی ڈرون میزائل سسٹم کی سکسیسفل لائیو ٹیسٹ فائرنگ کے دوران اس سسٹم نے کامیابی سے مختلف نوعیت کے تھریٹس کو ٹریک اور خاص طور پر UAVs کو انٹرسیپٹ کرنے جیسی کیپیبلٹی کا باقاعدہ مظاہرہ کیا ہے۔ سرٹ اینٹی ڈرون میزائل، جن کی رینج میکسیمم 8 کلومیٹر بتائی جاتی ہے، اس سسٹم کی بدولت ایمبوش سسٹم، جس کو راکٹسان کی جانب سے ایک کاسٹ افیکٹو موبائل اور بیٹر ٹیسٹڈ کاؤنٹر US سسٹم کے طور پر متعارف کرایا گیا ہے، اسے باقاعدہ فرنٹ لائن فورسز کے لیے ریڈی قرار دیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ ایوالونگ UAV تھریٹس کے خلاف اس قسم کے موبائل اور انڈیپینڈنٹلی کام کرنے والے سسٹمز ہائیلی افیکٹو قرار دیے جاتے ہیں، جو ڈی سینٹرلائزڈ اور اسیمیٹرک ٹیکٹکس کی بدولت ایک موبائل نیٹ ورک ریڈی سولوشن کے طور پر ڈیزائن اور ریپڈلی ڈپلائی کیے جا سکیں۔ یہ سسٹم بھی کنٹیسٹڈ انوائرمنٹس میں آٹونومس انگیجمنٹ جیسی کیپیبلٹی رکھتا ہے۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔